बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे, आमीन। अज़ीज़ तलबा, आज हम साले दवम उर्दू के हिस्सा मारूज़ी का एक अहम सवाल मुताबिकत। आप जानते हैं हिस्सा मारूज़ी 20 नंबर पर मुश्तमिल होता है। पहले 5 नंबर सबकी सवालात, अगले 5 नंबर मुज़े औकाफ और अगले 5 नंबर मुताबिकत हरूफ, आखिरी 5 नंबर मसादर का बतौर इमदादी फिर इस्तेमाल। तो जो तीसरा हिस्सा है मुताबिकत और हरूफ, आम तौर पर मुताबिकत में से 3 सवाल और हरूफ में से 2 सवाल आते हैं, लेकिन ऐसा भी हो जाता है कि मुताबिकत से 2 और हरूफ से 3 आ जाएं। आप जानते हैं MCQs की शक्ल में। सो इसमें रट्टा मारने वाली कोई बात नहीं है। आपको समझना है इम्तहान में किसी भी तरह सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो आज हम हिस्सा मारूज़ी का सवाल कर रहे हैं मुताबिकत। मुताबिकत क्या है, जिसको आप इंग्लिश में कंपैटिबिलिटी कहते हैं। एक का दूसरे के साथ कंपैटिबल होना, हम आहंग होना, के मुताबिक होना, उसको कहेंगे मुताबिकत। किसकी मुताबिकत? फ़ेल की फ़ाइल, मफ़ूल और ज़मीर से मुताबिकत। फ़ेल आप जानते हैं वर्ब को कहते हैं, एक्शन वर्ड। फ़ाइल सब्जेक्ट, काम करने वाला। मफ़ूल जिस पर काम किया जाए। ऑब्जेक्ट ज़मीर, जिसको प्रोनाउंस कहते हैं, किसी की तरफ इशारा करना, प्रोनाउन, वो होता है इसम ज़मीर। तो इसमें हमने ये देखना है कि फ़ेल किसके मुताबिक लगेगा। कहीं तो फ़ेल फ़ाइल के मुताबिक लगेगा, कहीं मफ़ूल के मुताबिक लगेगा और कहीं फ़ेल लगेगा इसम ज़मीर के मुताबिक। यही हमारा आज का लेक्चर है। आसान सी बात है, शायद टीचर समझा नहीं पाते या बच्चे समझने की कोशिश नहीं करते, कोई एक बात तो है ना। आसान सी चीज़ है, मुफ्त के नंबर हैं। आप थोड़ी देर तवज्जो से सुने तो इंशाल्लाह आपको बात समझ में आ जाएगी और आपके नंबर नहीं कटेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए, मैं कर रहा हूँ फ़ेल की फ़ाइल और मफ़ूल से मुताबिकत, यानी वर्ब कहाँ रिलेट करेगा सब्जेक्ट के साथ और वर्ब कहाँ रिलेट करेगा ऑब्जेक्ट के साथ। इससे पहले एक और बात समझ लें, फ़ेल 2 तरह के होते हैं, फ़ेल लाजिम और फ़ेल मुतअद्दी। फ़ेल लाजिम एक ऐसे फ़ेल को कहते हैं जब फ़ेल तो मौजूद हो, साथ फ़ाइल भी मौजूद हो, मगर मफ़ऊल ना हो, यानी वर्ब और सब्जेक्ट हो मगर ऑब्जेक्ट ना हो। जुमले में सिर्फ फ़ाइल और फ़ेल हो तो उस फ़ेल को कहेंगे फ़ेल लाजिम। लेकिन ऐसा जुमला जिसमें फ़ाइल भी हो, फ़ेल भी हो और मफ़ऊल भी हो, यानी तीनों हो, सब्जेक्ट भी हो, वर्ब भी हो, ऑब्जेक्ट भी हो, तो उसे कहेंगे फ़ेल मुतअद्दी। तो पहले तो इस फ़र्क को समझें कि फ़ेल लाजिम और फ़ेल मुतअद्दी का फ़र्क क्या है। जब जुमले में ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो उसको फ़ेल लाजिम कहेंगे, लेकिन जब ऑब्जेक्ट होगा तो फ़ेल मुतअद्दी कहेंगे। ये समझ ऐसी ज़रूरी है कि फ़ेल लाजिम के असूल और हैं, फ़ेल मुतअद्दी के असूल और हैं। आपके सामने लिखा है ऐसा जुमला जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब हो मगर ऑब्जेक्ट ना हो। जिस तरह देखें, मैं खेलता हूँ, मैं सब्जेक्ट, खेलता हूँ वर्ब, यानी मैं फ़ाइल और खेलता हूँ फ़ेल। लेकिन अगर मैं कहूँ मैं फुटबॉल खेलता हूँ तो अब वो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। मैं सब्जेक्ट, खेलता हूँ वर्ब और फुटबॉल ऑब्जेक्ट। अब ऐसा जुमला जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब हो मगर ऑब्जेक्ट ना हो, यानी फ़ाइल और फ़ेल हो, तो उसको फ़ेल लाजिम कहेंगे। बड़ी सीधी सी बात है। इसमें असूल ये होता है कि फ़ाइल वाहिद होगा तो फ़ेल भी वाहिद होगा, यानी फ़ेल किसके मुताबिक आएगा? फ़ाइल के मुताबिक। दोबारा समझ लीजिए, अगर जुमले में मफ़ऊल ना हो तो फ़ेल फ़ाइल के मुताबिक आएगा, यानी फ़ाइल वाहिद तो फ़ेल भी वाहिद, फ़ाइल जमा तो फ़ेल भी जमा, फ़ाइल मुज़क्कर तो फ़ेल भी मुज़क्कर, फ़ाइल मुअन्नस तो फ़ेल भी मुअन्नस। फ़ेल आएगा फ़ाइल के मुताबिक। जुमले देखें, असलम आया, देखिए असलम वाहिद था तो आया,
लेकिन जब मैंने जमा कर दिया असलम और अकरम तो फिर आए, फाइल जमा हो गया तो फेल भी जमा हो गया। फाइल मुजक्कर वो आदमी आया, फाइल मुन्नस तो फेल भी मुन्नस वो औरत आई। तो ये तो बड़ी सीधी सी बात है कि जिस जुमले में मफऊल ना हो तो फेल फाइल के मुताबिक लगेगा। लेकिन इस तुलबा ऐसा जुमला जिसमें मफऊल मौजूद हो, यानी ऐसा जुमला जिसमें फाइल भी हो, फेल भी हो और मफऊल भी हो, तीनों हो, तो फिर वहां फेल फाइल के मुताबिक नहीं लगेगा बल्कि फेल मफऊल के मुताबिक लगेगा। बस ये छोटी सी बात थी। मैं ये इस पूरी बात को एक जुमले में अगर ख़त्म करूं, अगर जुमले में मफऊल मौजूद ना हो तो फेल फाइल के मुताबिक लगेगा, लेकिन अगर जुमले में मफऊल मौजूद हो, ऑब्जेक्ट मौजूद हो, तो फिर फेल फाइल के मुताबिक नहीं बल्कि फेल मफऊल के मुताबिक लगेगा। मफऊल वाहिद तो फेल भी वाहिद, मफऊल जमा तो फेल भी जमा, मफऊल मुज़क्कर तो फेल भी मुज़क्कर, मफऊल मुअन्नस तो फेल भी मुअन्नस होगा। यानी यहां देखें, यह फेल फाइल के मुताबिक था लेकिन फेल मुतअद्दी में फेल मफऊल के मुताबिक होगा। अब यहां बात समझिए जरा, मिसाल देखिए, उन्होंने एक किताब खरीदी। तो देखिए उन्होंने तो जमा है, फाइल जमा है, मगर मैंने क्या लिख दिया, खरीदी या वाहिद लिख दिया। फाइल जमा था या वाहिद लिख दिया। उसकी वजह यह अजीज तुलबा कि अभी हमने फाइल को नहीं देखना, मफूल को देखना है। तो मफूल क्या है, एक किताब, इसलिए आ गया उन्होंने एक किताब खरीदी, क्योंकि मफूल वाहिद तो फेल भी वाहिद। आगे चलिए, मफूल जमा तो फेल भी जमा। उसने चंद किताबें खरीदी। तब देखिए यहां फेल वाहिद है, फाइल वाहिद है तो फेल जमा है। ऊपर फाइल जमा था तो फेल वाहिद था। तो इस पे कंफ्यूज ना होइएगा। दरअसल मैं अर्ज करूं, यहां हमने फाइल को देखना ही नहीं, हमने मफूल को देखना है। मफूल एक था, एक किताब खरीदी। यहां मफूल ज्यादा है यानी जमा है, तो उसने किताबें खरीदी। इसी तरह आगे बढ़े, मफूल मुजक्कर तो फेल मुजक्कर। सलमा ने कलम खरीदा, कलम यानी पेन, सलमा ने कलम खरीदा। अब सलमा मुअन्नस है मगर मैंने लिख दिया खरीदा, क्योंकि अब आपने फाइल नहीं मफूल को देखना है। मफूल मुजक्कर है इसलिए खरीदा। सलमा ने कलम खरीदा मगर असलम ने दीवात खरीदी। अब देखिए असलम मुजक्कर है तो मैंने खरीदी लिख दिया, सलमा मुअन्नस है तो मैंने खरीदा लिख दिया। वजह यही है कि अब हमने फाइल नहीं मफूल को देखना है। यह मफूल मुजक्कर था तो यहाँ भी मुजक्कर, और यहाँ मफूल मुअन्नस था तो यहाँ भी मुअन्नस। तो अज़ीज़ तुलबा, ये हमने देखी फाइल की फेल और मफूल से मुताबिकत। इस सारी गुफ्तगू को दोबारा दोहरा दूँ, अगर एक जुमले में एक ऐसा जुमला जिसमें मफूल ना हो तो फेल फाइल के मुताबिक लगेगा, लेकिन ऐसा जुमला जिसमें मफूल मौजूद हो तो फिर फेल मफऊल के मुताबिक लगेगा। ये सिंपल एक जुमला समझाने के लिए मैंने ये आधा बोर्ड भर दिया। तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि फेल की फाइल और मफूल से मुताबिकत कैसे होती है। मजीद आगे बढ़ें, अब हम देखेंगे फेल की इसम ज़मीर से मुताबिकत। इसम ज़मीर प्रोनाउंस जो आप इंग्लिश पढ़ते हैं, आई वो यू ही शी दे, ये नाउन्स और प्रोनाउंस आगे हम पढ़ते हैं। तो अब हमने देखना है फेल की इसम ज़मीर से मुताबिकत क्या होती है। ज़मीर जमा मुतकल्लम में फेल मुज़क्कर होगा। आपको मुश्किल लफ्ज़ लग रहा होगा, आसान समझा दूँ। अज़ीज़ तुलबा, किताब में तो बहुत कुछ दी होती हैं बातें, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि तुलबा वो सब समझ पाते हैं। मैं सिर्फ वही बातें लिख रहा हूँ जो आपके लिए इम्तिहानी नुक्ता निगाह से ज़रूरी है। अगर आप इतना ही कर लें तो इंशाअल्लाह आपका मुताबिकत का सवाल मुकम्मल हो जाएगा। मुतकल्लम हो कहते हैं खुद को, जिसको आप इंग्लिश में कहते हैं फर्स्ट पर्सन सिंगुलर मैं, और फर्स्ट पर्सन प्लूरल हम, यानी अपने आप से जब बात कर रहे हो, अपने आप से कलामों से कहेंगे मुतकल्लम। अगर जमा मुतकल्लम हो तो फेल हमेशा मुज़क्कर होगा। यानी बात को समझें, अगर मर्द इसम जमा है और मजमूई गुफ्तगू हो रही है तो मुज़क्कर। इसी तरह
اگر عورتیں بھی مجموعی طور پر بات ہو رہی ہے تو مذکر ہی ہوگا. دیکھیے مردوں نے کہا ہم آتے ہیں. ہم عام طور پہ کہتے ہیں جب عورتوں کی بات ہے عورتوں نے کہا ہم آتی ہیں تو یہ غلط ہے. عورتوں نے کہا ہم آتی ہیں گرامیٹک غلط ہے کیونکہ اسم جمع ہے. ہم نے ابھی کیا پڑھا؟ ضمیر جمع متکلم. مردوں نے کہا ہم آتے ہیں درست ہوگا اور عورتوں نے کہا ہم آتے ہیں یہی درست ہوگا. اور مثال دیکھیے اسلم اور اکرم بازار گئے. مذکر ہیں تو گئے. لیکن جب ہم کہیں گے سلمہ اور سمینہ بازار گئیں کہیں گے تو غلط ہو جائے گا. وہاں بھی گئے آئے گا. اسلم اور اکرم بازار گئے اور بالکل اس طرح درست فکرہ ہوگا سلمہ اور سمینہ بازار گئے. اس کو اگر میں آسان لفظوں میں بیان کروں کہ اگر دو مؤنث اجتماعی طور پر استعمال ہوں گے اور متکلم صیغہ ہوگا تو مذکر ہوگا. مذکر مذکر بھی مذکر، لیکن اگر مؤنث مؤنث بطور جمع استعمال ہوں گے تو اس کے ساتھ مؤنث نہیں بلکہ مذکر کا صیغہ آئے گا. جس طرح میں نے لکھا عورتوں نے کہا ہم آتے ہیں یا سلمہ اور سمینہ بازار گئے یہی درست ہوگا. اگرچہ عجیب سا لگتا ہے، عام گفتگو میں اس طرح نہیں بولتے، مگر سمجھ لیجئے گرامر میں اسی طرح ہی ہوتا ہے. آگے چلیے دوسری بات، یہ چند آپ کے سامنے مثالیں رکھی میں نے. اگر جملے میں مختلف اقسام کی ضمیر ہو، یعنی آئی وہ یو بھی ہو، یو ہی شی دے، ساری ملی جلی ہوں تو پھر فعل ہمیشہ جمع ہوگا. یعنی میں، ہم، تم، وہ، اس طرح جب ملی جلی ضمیریں آئیں گی تو فعل جمع ہوگا، واحد نہیں ہو سکتا. مثلا میں اور وہ مل کر کام کریں گے. اسی طرح آپ اور وہ کہاں گئے تھے. تو دیکھیں کریں گے جمع، گئے تھے جمع. دوبارہ سمجھ لیجئے، جہاں مختلف اسم ضمیریں اکٹھی ہو رہی ہوں تو وہاں ہمیشہ فعل جمع ہوگا. آگے دیکھیے اگر جملے میں لفظ کو آ جائے تو فعل واحد ہوگا. بچے یہاں بڑی غلطی کر جاتے ہیں عام طور پہ. دوبارہ دیکھ لیں، اگر جملے میں کو آ جائے تو فعل واحد ہوگا. مثال دیکھیے، ہم کہیں گے سلمہ نے کپڑے دھوئے. جملہ ٹھیک ہے، سلمہ نے کپڑے دھوئے، لیکن اگر کو لگا دیں تو سلمہ نے کپڑوں کو دھویا. دھو لیا کی بجائے اگر آپ دھویا ہی کر دیں تاکہ آپ کو کنفیوژن نہ ہو، سلمہ نے کپڑوں کو دھویا. تو دیکھیں جب وہاں لکھا تھا سلمہ نے کپڑے دھوئے تو ہم نے جمع استعمال کیا تھا، لیکن جب کو لگا دیا تو پھر ہم نے واحد کر دیا، سلمہ نے کپڑوں کو دھویا. اصول ہوئی کہ جملوں میں کو آ جائے تو فعل واحد شمار ہوگا. آگے چلیے، اگر جملہ میں سب کچھ آ جائے، لفظ سب کچھ آ جائے تب بھی فعل واحد ہوگا. اگر لفظ، دوبارہ دیکھ لیں، اگر جملہ میں لفظ سب کچھ آ جائے تو تب بھی فعل واحد ہوگا. جس طرح مثال دیکھیں، اس نے سب چیزیں بیچ دیں. تو یہ تو جمع ہے، اس نے سب چیزیں بیچ دیں. لیکن جب سب کچھ آ جائے تو پھر کیا ہو جائے گا؟ اس نے سب کچھ بیچ دیا. تو دیکھیے سب کچھ کے بعد ہم نے واحد لگا دیا، دیے کو کاٹ کر دیا کر دیا. اس نے سب کچھ بیچ دیا. مزید اصول دیکھیں، ابھی آپ کو بتایا کہ اگر سب کچھ آ جائے تو فعل واحد ہوگا. آگے دیکھیے، اگر جملے میں سب ہو، سب کچھ نہیں صرف سب، اگر جملے میں سب آ جائے تو پھر کیا اصول ہوگا؟ پھر فعل آخری فاعل کے مطابق ہوگا. اگر جملے میں سب آ جائے تو فعل آخری فاعل کے مطابق ہوگا. جملے پہ غور کیجئے، اس کی جاگیر مکانات سب بک گئے. اب مکانات مذکر تھا تو ہم نے جاگیر مؤنث ہے لیکن مکانات مذکر ہے، سب کیا آ گیا؟ سب آ گیا. تو ہم نے آخری کو دیکھنا ہے. جاگیر مؤنث، مکان مذکر، لیکن آخری کیا ہے؟ مؤنث. لہذا مکان مذکر، جاگیر مؤنث، مکان مذکر. اس کی جاگیر مکانات سب بک گئے. آخری مذکر تھا تو ہم نے لکھ دیا بک گئے. آخری کو دیکھنا ہے. اب الٹ کر دیں، اس کے مکانات جاگیر سب بک گئی. اب جاگیر مؤنث ہے
مکانات مذکر تھا، لیکن جو آخری ہوگا ہم نے اس کو دیکھنا ہے۔ اگر جملے میں سب ہو تو پھر آخری فاعل کو ہم نے دیکھنا ہے، باقیوں کو نہیں دیکھنا۔ آگے چلیں، اگر ایسا ہو کہ جملہ میں مذکر مونس دونوں اسما ہو، اسم نام، نام کی جمع، مذکر بھی ہو مونس بھی ہو، تو پھر کیا کرنا ہے؟ پھر بھی ہم فعل آخری اسم کے مطابق لگائیں گے۔ اگر جملے میں مذکر مونس دونوں اسم آ جائیں گے تو فعل لگے گا آخری کے مطابق۔ جس طرح دیکھیں، اس نے قلم دیوات خریدی، دیوات مونس ہے تو اس لیے ہم نے لکھ دیا خریدی۔ لیکن اگر بات کو الٹ کر دیں، اس نے دیوات قلم خریدا، عام طور پر جملہ آتا نہیں، صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں۔ قلم مذکر تھا، دیوات مونس تھی، آخر میں دیوات ہے تو ہم نے مونس کر دیا، قلم دیوات خریدی، لیکن آخر میں مذکر ہے تو ہم نے مذکر کر دیا، اس نے دیوات قلم خریدا۔ اصول کیا آپ کو بتایا تھا کہ اگر جملے میں مذکر مونس دونوں ہو تو فعل آخری اسم کے مطابق ہوگا۔ مزید اصول دیکھیے، اگر دو اسما میں حروف عطف ہوتا ہے، یا، اور، نہ، اس کو حروف عطف کہتے ہیں۔ اگر دو اسما میں حروف عطف نہ ہو تو بھی فعل واحد ہوگا۔ یہ خاص اصول ذہن میں رکھیے گا، اگر دو اسما ملائے جائیں، اسم ملائے جائیں تو درمیان میں حروف عطف نہ ہو تو فعل واحد ہوگا۔ دیکھیں جس طرح ہم کہتے ہیں اس نے گیند اور بلہ، اور آ گیا نا دو، تو خریدے۔ لیکن اگر ہم نے درمیان میں سے حروف عطف اڑا دیں، اس نے گیند بلا، تو اب ہیں تو دو چیزیں گیند بلا، لیکن ہم کہیں گے خریدا آخری کے مطابق، حالانکہ دو ہیں۔ تو اصول کیا دیکھا کہ اگر دو اسما ہو، درمیان میں حروف عطف نہ ہو تو پھر اس کو واحد سمجھا جائے گا، یعنی گیند اور بلہ خریدے، لیکن گیند بلہ خریدا، اب درمیان میں کچھ رہا نہیں، گیند بلہ حروف عطف اٹھ گیا تو یہ مذکر ہو جائے گا، یعنی جمع نہیں رہے گا بلکہ واحد ہو جائے گا۔ ایک تو اب دیکھیں دو چیزیں سمجھیں، گیند بلے میں ایک تو درمیان میں حروف عطف اٹھ گیا تو کیا ہو گیا؟ جمع کی بجائے واحد ہو گیا۔ دوسری بات کیا دیکھیں گے کہ آخری مذکر ہے کہ مونس ہے، آخری مذکر ہے تو مذکر، یعنی یہ بن گیا مذکر واحد، اس نے گیند بلہ خریدا۔ اسی بات کو ذرا دوبارہ سمجھ لیجئے تاکہ اچھی طرح نشین ہو جائے، بچے عام طور پہ سمجھ نہیں پاتے۔ میں نے آپ کو چار باتیں بتائیں، آپ نے واحد جمع بھی دیکھنا ہے، مذکر مونس بھی دیکھنا ہے۔ اگر دو اسما ہو، درمیان میں حروف عطف نہ ہو تو پھر جمع نہیں ہوگا، واحد ہوگا۔ اور اسی طرح اگر دو اسما ہو مذکر مونس تو ہم نے پہلے کو نہیں دیکھنا بلکہ دوسرے کو دیکھنا ہے، یعنی آخری کو دیکھنا ہے۔ اس مثال سے آپ کو سمجھ آ جائے گی، دیکھیں گیند اور بلہ خریدے، یہ اور آ گیا تو یہ واحد نہیں ہے، جمع ہے۔ پہلی بات ہے جمع ہے، دوسری بات آخری مذکر ہے تو یہ کیا ہو گیا؟ مذکر جمع، اس نے گیند اور بلہ خریدے۔ اگر الٹ کر دیں، بلہ اور گیند خریدی، تو پہلی بات اور آ گیا تو ہے تو جمع، لیکن کون سا جمع ہے؟ آخری مونس ہے تو یہ جمع مونس ہو جائے گا، بلہ اور گیند خریدیں۔ لیکن اگر درمیان میں سے حروف عطف اڑا دیں، گیند بلہ، اب یہ رہ گیا واحد، اب یہ جمع نہیں رہا، اب یہ واحد رہ گیا ہے، لیکن کون سا واحد، مذکر یا مونس؟ تو اپنے آخری لفظ کو دیکھنا ہے۔ بلہ مذکر ہے لہذا گیند بلہ خریدا، الٹ کر لیں، آخر میں گیند لے آئیں تو بلہ گیند خریدی۔ اس سے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے کس طرح مذکر مونس کو دیکھنا ہے اور کس طرح واحد جمع کو دیکھنا ہے۔ تو عزیز طلبہ دیکھیں کتنی آسان سی بات تھی، کتاب میں بڑے مشکل طریقے سے سمجھایا ہوتا ہے اور بہت سی اضافی فالتو چیزیں دی گئی ہیں جس کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ اتنا ہی سمجھ جاتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے نمبر نہیں کٹیں گے۔ مطابقت سے امید ہے آپ کو لیکچر سمجھ آیا ہوگا، اس میں آپ کے لیے مفید معلومات ہوں گی۔ توجہ سے سنیے، نمبر بڑھائیے، مستقبل بنائیے، والدین کے خواب پورے کیجیے، اور پروفیسر مشرف کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔